अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीद लेसन नंबर 14। इस सबक के अंदर हम कुछ हरूफ की मज़ीद प्रैक्टिस करने वाले हैं। हरूफ तहजी में कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनमें कुछ ना कुछ सिमिलरिटी पाई जाती है। उनका जो आर्टिकुलेशन पॉइंट है, जो मखरज है, वो क्या होता है, सेम होता है, या उनकी आवाज़ें थोड़ी आपस में मिलती जुलती होती हैं। तो हम ऐसा कभी कभी करते हैं, जब हमारी उन पे ग्रिप नहीं होती हरूफ के ऊपर, तो हम उन हरूफ को मिक्स कर देते हैं, एक की जगह पर दूसरा बोल देते हैं। तो अब हमने क्या करना है, उन हरूफ की हमने मज़ीद प्रैक्टिस करनी है ताकि हम उनमें थोड़े से एक्सपर्ट हो जाएं। सबसे पहले हैं मोटे हरूफ जिनकी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, यानी हरूफ मुस्तआलिया। ख, तो, व, साद, वाद, गईन और औफ। हरूफ मुस्तआलिया 7 हैं। ये हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं और इनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, और ख्याल रखना है कि इनको पढ़ते वक्त सब हरूफ मोटे पढ़े जाएंगे, बारीक नहीं। हरूफ मुस्तआलिया 7 हैं और ये हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं। सबसे पहले है ख, जैसे अख, अख, ख, अक, अक, तो, अव, अव, व, अस, अस, صاد, अब, bod, अख, खीन, अक, ऑफ। ये क्या है, हरूफ मुस्तआलिया जो कि 7 है और हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं। इससे आगे है हरूफ हल्की, यानी गले से अदा होने वाले हरूफ। हा और आइन, जैसे अह, अह, हा, आ, आइन, अह, हा, आइन। ये क्या है, हरूफ हल्की हैं। हरूफ हल्की में ये 2 हरूफ ऐसे हैं जिनकी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए। हम आवाज़ हरूफ या मिलते जुलते हरूफ, हम आवाज़ हरूफ का सीखना सबसे ज़रूरी है। वो हरूफ जिनका एक दूसरे से मुकाबला हो जाता है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इन हरूफ का सीखना। ये वो हरूफ है जिनको लोग आपस में मिक्स कर देते हैं अदा करते वक्त। इनका मखरज जो है वो एक दूसरे से मिला देते हैं। सबसे पहले आते हैं सा और सीन। सा, ये ता के बाद आता है जब आपकी जुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के किनारों पर लगती है, जिन दांतों को सनाया उलिया भी कहा जाता है। यानी जब जुबान की नोक ऊपर वाले सामने के 2 दांतों के किनारों पर लगती है तो सा अदा होता है। तो जब जुबान की नोक ऊपर के दांतों के किनारों से टच हो तो नर्म आवाज में सा अदा होता है, जैसे अस, अस, सा, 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 इस तरह से। इसके मुकाबले में जो दूसरा हर्फ आता है वो है सीन। थोड़ा सा गौर करें, सा, सीन। सीन के अंदर एक सीटी की सी आवाज है, विस्लिंग साउंड है, जो कि सा के अंदर नहीं है। सा और सीन। हमें पता चला कि सा को हमने जुबान की नोक को सनाया उलिया के किनारों पर लगाना है तो सा अदा होगा। अब सीन, ऊपर नीचे के दांत मिलाकर जुबान की नोक नीचे वाले दांतों के साथ लगानी है, जैसे अस, अस, सीन, सीन, सीन। ये क्या हुआ, सा और सीन। इन हरूफ की ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। सा नर्म आवाज़ में और सीन विस्लिंग साउंड यानी सीटी किसी आवाज़ के साथ। इसके बाद है हा और हा। हा गले के दरमियान से अदा होता है और हा गले के नीचे वाले हिस्से से अदा होता है। जैसे हम बोले आह, आह, हा और अह, अह, हा,
بہت سے لوگ ان کو مکس کر دیتے ہیں، تو اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ ایک گلے کے درمیان سے ادا ہوتا ہے اور ایک گلے کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے ضاد اور دال، جیسے عبد، ٹھیک ہے، ضاد موٹا حرف ہے، اس پہ ساکن ہونے کی حالت میں قلقلہ بھی نہیں ہوتا۔ اد دال باریک حرف ہے اور ساکن ہونے کی صورت میں اس پر قلقلہ ہوتا ہے۔ دال ادا کرتے وقت زبان سامنے کے دانتوں پر لگتی ہے اور ضاد ادا کرتے وقت زبان کا جو کنارہ ہے وہ اوپر کی داڑھوں پر لگتا ہے۔ اب ضاد کو موٹا پڑھیں گے اور دال کو باریک پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ ضاد کو ضا اور زا کے ساتھ نہیں ملانا، کیونکہ کچھ اس کو زاد پڑھے ہوتے ہیں، زاد، اس صورت میں کیا ہو رہا ہوتا ہے، تو اس پہ وسلنگ ساؤنڈ آ رہی ہوتی ہے، جبکہ اس پہ وسلنگ ساؤنڈ نہیں ہے اور یہ موٹا بھی نہیں ہو رہا ہوتا۔ اگر تھوڑا سا موٹا کرے بھی تو ضاد ضاد پھر وا کے ساتھ مکس ہو جاتا ہے، تو اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ وا اور زا کے ساتھ نہیں ملانا۔ ان کے علاوہ حمزہ اور عین، ان کی ادائیگی کا بھی خیال رکھنا ہے۔ جیسے حمزہ اگر ساکن ہو تو وہ یہ بنتا ہے، اور اگر عین ساکن ہو تو وہ اس طرح سے بنتا ہے۔ حمزہ زبر حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، عین زبر عین زیر عی، عین پیش او، کیا ہوا، زیر زبر پیش کی صورت میں بھی ان پر فرق ہے پڑھنے میں۔ اب میں چونکہ پڑھاتی ہوں، آن لائن کلاسز لیتی ہوں، تو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ قاف اور کاف کو سیم پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو جبکہ قاف موٹا حرف ہے اور کاف باریک حرف ہے۔ زبان کی جڑ جب تالو کے نرم حصے پر لگتی ہے تو قاف ادا ہوتا ہے، اور جب سخت حصے پر لگتی ہے تو کاف ادا ہوتا ہے، جیسے قاف، اک، کاف، کیا ہوا، ان دونوں میں بھی فرق آ گیا۔ قاف اور کاف بہتر طریقہ یہ کہ ساکن کر کے پھر اس کی ادائیگی کیا کرے، قاف، اک، کاف، یہ سٹارٹ میں ایسا کرتے کرتے پھر آہستہ آہستہ پریکٹس ہو جاتی ہے اور ہمیں اس کا جو ایگزیکٹ آرٹیکولیشن پوائنٹ ہوتا ہے اس کی سمجھ آ جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم جب کسی کو پڑھا رہے ہوتے ہیں تو اس میں بھی ہمیں یہ میتھڈ فالو کرنے میں آسانی ہوتی ہے، کیونکہ اس سے سمجھ سب سے زیادہ اور ایزیلی آتی ہے۔ اس کے بعد ہے تا اور طا، ٹھیک ہے، تا باریک ہے اور طا موٹا حرف ہے، جیسے ات، تا، اق، طا، یہ کیا ہوا، موٹا حرف ہو گیا۔ ان کی جو ایکسپلینیشن ہے وہ آپ کو لیسن نمبر 10 میں مل جائے گی۔ تو یہ وہ حروف تھے جن کی زیادہ پریکٹس کی ضرورت ہے۔ آپ سب ان ہم آواز حروف کی اچھی طرح سے پریکٹس کر لیں تو آپ کی تجوید بہترین ہو جائے گی۔ باقی حروف نارمل طریقے سے ادا کرنے ہیں۔